नमल। ये शायद अगली रात का किस्सा है। अंधेरे और धुंध में डूबी नक्शे की इमारत खामोश पड़ी थी। किचन में दूध उबालने रखा था और हुनैन चूल्हे के आसपास टहलती मोबाइल स्क्रीन पे उंगली फेर रही थी। लंबा स्वेटर पहने, पैरों में मुख्तलिफ रंग की जुराबें जिनसे अंगूठे बरहना होकर निकल रहे थे और बालों को गोल-मोल बांधे वो एक बेतरतीब और भरे भरे किचन के अंदर खड़ी थी। सारे बर्तन धुले थे मगर फिर भी कुछ साफ ना लगता था। न जाने क्यों स्क्रीन को देखते उसकी आंखें फैली, अंगूठे और उंगली से इस तरह सत्तर को जूम करके बड़ा किया। बार बार पढ़ा, नौशेरवान, कारदार और अलीशा। कारदार अब दोस्त हैं। फेसबुक की एक पब्लिक सी इतला को दोबारा पढ़ रही थी। हाशिम की प्रोफाइल विजिट करना छोड़ चुकी थी मगर बाकी कारदार्स को वो कभी कभी देख लिया करती थी। मगर ये दोनों दोस्त कैसे बन सकते हैं? उसने दांतों के दरमियान उंगली दबाकर सोचा। अचंभा सा अचंभा था। दिल में खुदबुद हुई। आज ही तो फ्यूना ने बताया था कि खावर अब यहाँ जॉब नहीं करता। यानी अगर मैं इस सुपर हीरो मतलब सुपर लूजर की प्रोफाइल हैक कर लूँ तो किसी को पता नहीं चलेगा। आंखें चमकी और इससे पहले कि वो एक्साइटेड होकर लैपटॉप उठाने भागती, सिस की आवाज़ के साथ दूध उबलकर चूल्हे पे जा गिरा। अल्लाह मेरे! वो डबल कार पलटी और जल्दी से चूल्हा बंद कर दिया। पूरे 20 मिनट में इधर खड़ी रही मगर नहीं, तब नहीं उबलना था इसे। और 1 मिनट के लिए फ़ोन उठाया था तो ये गिर गया। मैं किधर जाऊँ? डोई जोर से काउंटर पे पटक कर वो रोने वाली हो रही थी। दफातन चौखट पे जुमर नमूदार हुई। वो अपने लिए चाय बनाने आई थी शायद। क्या हुआ? अंदर आते ताज्जुब से उसको देखकर पूछने लगी। हादसा, क़यामत हुई। वो आंखों में आंसू लिए गम और गुस्से से पलटी। मैं हुनैन यूसुफ अब 10 मिनट यहाँ खड़ी होकर चूल्हा साफ करूँगी और फिर ये फर्श भी। उस रोज़ किताबें ली पढ़ने के लिए, पेंट खरीदा तस्वीरें बनाने के लिए कि आँख और दिल को कैसे मसरूफ़ करूँ। मगर पढ़ने लगी तो फोकस नहीं हुआ, पेंट करने लगी तो रंग इधर उधर बहने लगे। अच्छा ठीक है, ना मुझे पढ़ने का शौक़ है ना आर्टिस्टिक हूँ। मुझे तो इंजीनियर बनना था, वो भी ना बन सकी। एमए भी नहीं किया मैंने। आप बताएं, क्या मैं इतनी जीनियस लड़की इस काबिल हूँ कि यूँ घर में ज़ाया हो जाऊँ? मुझे तो कंप्यूटर हैकर बनना था, आईटी एक्सपर्ट, बड़े बड़े एल्गोरिथम लिखने थे। मुझे तो नॉलन हॉक और फेलिसिटी स्मॉक की तरह उंगलियां खट खट करके कंप्यूटर्स की दुनिया में हुक्मरानी करनी थी। और कर क्या रही हूँ मैं? दोनों हाथ हिला हिला कर गुस्से और आंसू भरी आंखों के साथ बोले जा रही थी। मैं यहाँ पे बर्तन धो रही हूँ, चूल्हे की ग्रिल मांज रही हूँ, बाथरूम साफ कर रही हूँ, फर्श स्क्रैप कर रही हूँ, झाड़ू और टाट लगा रही हूँ। अरे नौकरानियाँ करती हैं ये काम, या वो जो पतिव्रता किस्म की बीवियाँ जिनके पास दुनिया का कोई दूसरा काम नहीं होता, ना टैलेंट होता है ना जहन होता है, वो करती हैं ऐसे काम। और अम्मी ने मुझे मुझे इन कामों पे लगा दिया। वो सदमे में थी। जुमर तहम्मुल से सुनती रही। आई एम डन, दोनों हाथ उठाकर जैसे ऐलान किया। बहुत बन चुकी मैं मासी, नहीं करने मुझे फारिग औरतों वाले काम। पैर पटक कर आंसू पहुँचती वो धप धप लाउंज की तरफ बढ़ गई और जुमर, जिसने ये सारी तकरीर खामोशी से सुनी थी, बस हल्की सी सांस लेकर बोली, तो फिर अपना व्हाट्सएप पे स्टेटस भी बदल दो। बेसमेंट की तरफ जाती हुनैन रुकी, मुड़कर भीगी आंखों में ताज्जुब भरे उसे देखा। क्यों? क्योंकि जो आयत तुमने लगा रखी है वो या रबी का इलन्नाह, मुझे इसका मतलब मालूम है। वो नरमी से कहती आस्तीन मोड़े चाय की केतली चूल्हे पे रखने लगी। आप क्या कहना चाह रही हैं? यही कि सदी को इस आयत के बारे में बहुत से फ़लसफ़े आते होंगे मगर मुझे इसका एक ही मतलब मालूम है, सादा और आसान सा मतलब, कि अल्लाह ने वही की शहद की बकरी की तरफ और उसे कहा कि वो अपना घर बनाए और फूलों फूलों से रस चूसे या आसान रास्तों पे चले। वो ये सब इसलिए करती है ताकि अपने घर वापस आ सके और अपने घर को बैठे और खूबसूरत रंगों से भर दे। और फिर इस सारी मेहनत का जो नतीजा निकलेगा उसमें शिफा होगी तुम्हारे दिल की, क्योंकि दुनिया का सबसे ज़्यादा शिफा बख्श मशरूब इस घर में बनता है जो शहद की मक्खी का घर है, सबसे खूबसूरत, सबसे ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड। लेकिन ऑफ कोर्स उसने शानी उचकाई, ये तो मासियों कमजैन हाउस वाइफ्स वाले फजूल काम हैं। सो तुम अपनी शिफा किताबों और पेंटिंग्स और कंप्यूटर्स में ढूंढो। वैसे भी कल सदाकत प्लस फैमिली आ जाएगा वापस, सो तुम परेशान नहीं हो और जाकर सो जाओ।
کسی بھی ناراضگی کے بغیر وہ اب مصروف سی دودھ کیتلی میں انڈیل رہی تھی۔ حنین ایک دم بالکل متحیر اور ساکت کھڑی رہ گئی۔ زمر اسے چھوڑ کر چائے بنا کر اوپر آئی۔ اسامہ ندرت والے کمرے میں ٹیب لیے بیٹھا کوئی گیم کھیل رہا تھا۔ اس کا چارجر صرف اس کمرے کے سوئچ میں چلتا تھا۔ سو وہ اکیلی بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگائی کمبل میں لیٹی گھٹنوں پہ فائل رکھے چائے کی گھونٹ بھر رہی تھی۔ کپ ابھی آتا ہوا تھا کہ موبائل بجا۔ اس نے چونک کر دیکھا، غیر شناسا سا نمبر۔ کان سے لگا کر مصروف اور محتاط سا ہیلو کہا۔ السلام علیکم مسز عمر۔ وہ مسکرا کر خوشگوار سے انداز میں بولا تھا تو زمر نے بے اختیار مگ سائڈ پہ رکھا اور سیدھی ہوئی، بھری آنکھوں میں حیرت ابھری۔ ڈونٹ ٹیل می کہ تم جیل توڑ کر فرار ہو گئے ہو، اور اگر نہیں تو سیل فون کہاں سے ملا؟ ڈونٹ ٹیل می کہ تمہیں نہیں پتہ یہاں کیا کیا مل جاتا ہے۔ وہ رات کے اس پہر ایک تنہا پڑی کوٹھڑی میں سلاخوں پہ ہاتھ رکھے کھڑا، دوسرے سے موبائل کان سے لگائے مسکرا کر کہہ رہا تھا۔ قدرے فاصلے پہ محتاط سا پولیس اہلکار ادھر ادھر دیکھتا پہرے دے رہا تھا۔ اچھا، اور کیا مل جاتا ہے؟ اس نے مسکرا کر فائل پرے رکھی اور ایک انگلی پہ عادتاً گھنگریالی لٹ لپیٹنے کو بولی تھی۔ تم سن کر جیلس ہوگی۔ میرا اسٹینڈرڈ اتنا نہیں گرا کہ میں جیل میں خفیہ طور پر لائی جانے والی لڑکیوں سے جیلس ہوں۔ ویسے کوئی خاص کام تھا کیا جو تم اپنی کسی دوست کو چھوڑ کر مجھے فون کر رہے ہو؟ استغفر اللہ، مذاق کر رہا تھا۔ وہ خفا ہوا۔ میں سیریس تھی۔ لٹ انگلیوں پہ لپیٹتے اس نے شانے اچکائے۔ اچھا، کام تو کوئی نہیں تھا، یوں ہی حیثیت پوچھنا چاہ رہا تھا۔ ہم ٹھیک ہیں، مزے میں ہیں۔ پھر وہ ذرا اداس ہوئی۔ ساتھی نہیں ہے بس۔ وہ لمحے بھر کو خاموش ہوا۔ ایک زمانے میں اسی طرح ساتھی کو کال کیا کرتا تھا۔ کچھ یاد کر کے اداسی سے مسکرایا۔ تم ہمیشہ سے ایک دو نمبر انسان تھے۔ وہ ہلکا سا ہنسا۔ زمر کچھ کہنے لگی مگر کھٹکا ہوا۔ وہ چونکی۔ کھڑکی کے باہر بالکنی کی بتی جل رہی تھی۔ وہ وہاں کوئی سایہ سا تھا۔ وہ گردن اونچی کر کے دیکھنے لگی۔ فارس بھی ٹھہرا۔ کیا ہوا؟ بالکنی میں کوئی ہے؟ وہ ذرا آگے کو ہوئی تو دیکھا وہ ہاشم کا کتا تھا جو غالباً بالکنی کی بیرونی سیڑھیاں چڑھ کر وہاں آ بیٹھا تھا۔ وہاں پرسکون سی ہو کر وہ واپس ٹیک لگاتی بتانے ہی لگی تھی کہ کیا مطلب، کون ہے باہر؟ تم اکیلی ہو؟ باقی سب کہاں ہیں؟ وہ ایک دم اتنی تیزی اور پریشانی سے بولا تھا کہ زمر کہتے کہتے رک گئی۔ پھر اس کی آنکھیں چمکی، مسکراہٹ دبائے ذرا دیر کو رکی۔ ہاں میں اکیلی ہوں، لیکن معلوم نہیں کون ہے، کوئی سایہ سا ہی ہے۔ کدھر ہے؟ تمہیں نظر آ رہا ہے؟ کھڑکی بند ہے۔ ہاں اب نظر آ رہا ہے، رک رک کر فکر مندی سے بتانے لگی۔ لمبا سا، سانولا سا، کلر ڈائی کے ہیں۔ کھڑکی بند ہے، وہ تیزی سے بولا تھا۔ اس نے کھڑکی کی بند کنڈی کو دیکھا۔ نہیں تو؟ اسی فکر مندی سے سر ہلایا۔ رات کے اس وقت کھڑکیاں دروازے کھول کر بیٹھے ہو تم لوگ؟ کتا اب شیشے پہ پنجے مارنے لگا تھا۔ وہ تنہائی کا شکار لگتا تھا۔ فارس اب وہ کھڑکی پہ کچھ مار رہا ہے۔ وہ جیل میں قید خانے میں فارس قاضی کو ایک دم چکر سا محسوس ہوا تھا۔ غصہ، بے بسی، اس کا دماغ گھوم رہا تھا۔ تم فوراً اس کمرے سے نکلو اور نیچے اپنے ابو کے کمرے میں جاؤ۔ حنین اسامہ کو وہیں بلاؤ اور کمرہ لاک کر لو فوراً۔ پھر پولیس کو کال کرو، بلکہ میں ایک نمبر دیتا ہوں، ادھر کال کرو۔ اور ہاں، دراز میں میری گن ہوگی، اسے نکالو۔ زمر تم میری بات سن رہی ہو؟ وہ اتنا پریشان تھا اور وہ کچھ بول ہی نہیں رہی تھی۔ میں نہیں باہر جا رہی، میں کوئی ڈرتی ہوں؟ مسکراہٹ دبا کر آواز کو سنجیدہ رکھے بولی۔ زمر میں کہہ رہا ہوں کمرے سے نکلو، وہ غصے سے بولا تھا۔ باہر کھڑے اہلکار نے اسے اشارہ کیا مگر اس وقت وہ کچھ اور نہیں سن رہا تھا اور اپنے خاندان کو واردات کے اتنا قریب چھوڑ آیا تھا۔ وہ کیا کرے؟ میں کیوں نکلوں؟ میں یہی سب کچھ تو ڈیزرو کرتی ہوں نا؟ تم نے کہا تھا اس رات ریسٹورانٹ میں کہ تم مجھے اس طرح دیکھنا چاہتے ہو۔ اور میں لعنت بھیجتا ہوں اس رات پہ۔ اور وہ دبا دبا سا چلایا تھا مگر اسی لمحے اسامہ دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا اور ایک دم حیرت سے بولا، پھوپھو یہ ہاشم بھائی کا کتا یہاں کیا کر رہا ہے؟ زمر نے گڑبڑا کر اس کو دیکھا اور پھر فون کو۔ دوسری طرف وہ بولتے بولتے ایک دم چپ ہوا۔ زمر نے آنکھیں مینچ لیں۔ سین کیا کہہ رہا ہے؟ وہ ذرا رک کر بولا۔ پتہ نہیں، خفت سے بولی اور ساتھ ہی غصے اور خفگی سے اسامہ کو گھورا۔ فارس نے ایک طویل سانس کھینچی، تنے اعصاب ڈھیلے کیے۔ باہر کتا ہے؟ صرف کتا؟ ٹھہر ٹھہر کر پوچھا۔ مجھے نہیں پتہ۔ اسامہ فون غصے سے اس کی طرف بڑھایا۔ ماموں کا فون ہے، بات کرو۔
हैं सच्ची? वो खुशी से आगे बढ़ा, फिर फ़ोन लेते हुए ज़ुमर के तासुरात देखकर मुस्कुराहट समटी। मैंने क्या किया है? वो खफकी से कुछ बड़बड़ाकर कंबल ताने लेट गई। उसामा ने हैरत से फ़ोन कान से लगाया। मामू, ज़रा अपनी फूफो को फ़ोन दो, उसे शायद ताव आया था। इतनी आवाज़ तो ज़ुमर को भी सुनाई दी थी। जभी करवट किए बोली, मैं सो गई हूँ। वो कह रही हैं वो सो गई हैं, उसने इतला दी। फिर पुरजोर सा बात करने लगा। आप कैसे हैं? हम आपको बहुत मिस करते हैं। हन्ना हन्ना साथ ही आवाज़ देता हुआ नीचे भागा था। उफ, आंखें मूंदे वो सख्त खफा थी। फ़ोन किसने सुना? कब बंद हुआ? कुछ मालूम नहीं। हुनैन उसके साथ आकर लेटी तो उसने आंखों से वाजू हटाया। हन्ना उदासी से बंद फ़ोन उसके साथ रख रही थी। सॉरी, मैं कुछ ज़्यादा ही बोल गई, वो चित लेटी आज़ूदगी से छत को देखते कह रही थी। ऐसे मौके पे भाई बहुत याद आता है। अगर वो होता तो ऐसे आसान लफ्ज़ों में हर मसले का हल बताकर मुझे पुरस्कून कर देता। पता है, हल्का सा हंसी। कभी कभी कहता था, अन्ना, कभी मुझे बहुत सा वक्त मिले तो मैं एक किताब लिखूंगा कुरान पे। मैंने पूछा, तफसीर लिखोगे? कहता, मैं कैसे तफसीर लिख सकता हूँ, बहुत तफसीर मौजूद है पहले से ही। मैं सिर्फ कुरान पे गौर फिक्र करके आयत से मिलने वाले इसबाब को लिखना चाहता हूँ कि मैंने इस आयत से क्या सीखा, क्या समझा। मैं उसे डराती थी कि भाई फतवे लग जाएंगे, लोग कहेंगे आपको कुरान पे लिखने की इजाज़त किसने दी, अहलियत क्या है आपकी। तो वो हंसकर कहता, इन लोगों से कहना है ना, मुझे ना उनकी इजाज़त की ज़रूरत है, ना मुझे उनके फतवों से फ़र्क पड़ता है। मुझे कुरान पे गौर व फिक्र करने का हक़ अल्लाह ने दिया है। मुझे नेकी का हुक्म देने और बुराई से रोकने की ताकीद अल्लाह ने की है। कोई पीर, कोई आलम, कोई प्रोफेसर मुझसे ये हक़ नहीं छीन सकता। मैं अहले कुरान हूँ, हम अल्लाह का कुंबा है, हम अल्लाह की मददगार हैं। हम तो भाई डंके की चोट पे कुरान आम लोगों तक, आम हाथों तक फैलाएंगे, आम और सदा ज़ुबान में। हाँ, जिस दिन हमारे ऊंची दस्तारों वाले और लंबे लंबे नामों वाले मोअज़्ज़िज़ उलमाए कराम, जिस दिन वो गाढ़ी उर्दू और मुश्किल इस्लाहात में बयान देना और किताबें लिखना छोड़ देंगे, उस दिन मेरे कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन जब तक वो कुरान को आम नहीं करेंगे, मैं तो ऐसा कुछ ज़रूर लिखूँगा, क्योंकि जिसने मुझे सिखाया है, मुझे इस इल्म का हक़ अदा करना है, नहीं तो मेरी पूछ दूसरे से ज़्यादा होगी। तुम ये सब क्यों कह रही हो? क्योंकि जब हम छोटे थे तो सुनते थे, हाफ़िज़ कुरान के वालिदैन के सर पे क़यामत के दिन सोने का ताज पहनाया जाएगा। बात ये है ज़ुमर कि उस ताज के लिए हम बच्चे को कुरान तो याद करवा देते हैं, मगर ये भूल जाते हैं कि ये ताज बहुत भारी है। हुनैन, उसका दिल दुखा, एकदम उठने लगी, मगर हना ने करवट बदल ली। अभी मुझे कोई बात नहीं करनी, मुझे फ़िलहाल मदद की ज़रूरत है, मगर ना आपसे, ना भाई से, ना ही किताब वाले शेख से। मुझे उनकी मदद चाहिए जिन्होंने मेरे सर पे ताज रखा था, मुझे उनको ढूंढना है। करवट लिए उसकी आवाज़ नम हो गई। ज़ुमर खामोशी से वापस लेट गई और दूर समंदर पार कमरा सजन में झगड़े कैदी के सामने रईस पंजों के बल बैठा चंद तस्वीर ज़मीन पे रख रहा था। ये तुम्हारा बेटा है और ये तुम्हारी बीवी और माँ। उनको ख़ावर सिर्फ ईमेल करके एक नामालूम मकाम पे एक नामालूम घर में शिफ्ट होने के लिए कहता, और कल वो शिफ्ट हो भी गए थे। कोई नहीं जानता वो कहाँ है सिवाय हाशिम करदार के। तुम उनकी खैरियत चाहते हो तो इतराफ़ी जुर्म कर लो, वरना हम सब से अब कुछ بعید नहीं, वो कह रहा था, और ख़ावर खामोश मगर सुर्ख अंगार आंखों से उसे घूर रहा था। कमरा मुलाकात खाली था, सिवाय इस वजी और मसरूफ़ मुलाकाती के जो मेज़ के पार बैठा टांग पे टांग जमाए बार बार कलाई पे बंधी कीमती घड़ी देख रहा था। पूरे कमरे में उसके परफ्यूम की महक रच बस गई थी। फारिस गाजी चौखट पे नमदार हुआ तो बेजार बैठे हाशिम ने निगाहें उठाई, फिर खुद भी खड़ा हुआ, मुसाफे के लिए हाथ बढ़ाया। हेलो फारिस, तुम्हारा शुक्रिया कि तुम्हें बिलाखिर पैगाम मिल गया, वो अजली बेजार अंदाज में कहता, उससे हाथ मिलाकर कुर्सी खींच कर बैठा। हाशिम भी कोट का बटन खोलते हुए सामने बैठा। हाँ, मैं मसरूफ़ था, ज़ुमर से तुम्हारी खैरियत मालूम हो जाती थी, ज़रा तवक्कुफ़ किया। सॉरी, पहले नहीं आ सका, हल्के से आबरू उचकाए। फारिस ने जवाबन नाक से मक्खी उड़ाने वाले अंदाज में हाथ मिलाया। मैंने ख़ावर को 2-3 दफ़ा पैगाम भिजवाया था, कोई 2 माह पहले, मसले की नौयत से भी आगाह किया था। क्या उसने नहीं बताया? दोनों हाथ मेज़ पे रखे आगे होकर बैठे। फारिस ने संजीदगी से बात का आगाज़ किया। हाशिम उसके बरक्स टेक लगाकर एक बाजू कुर्सी की पोस्ट पे फैलाए बैठा था, हल्के से कंधे उचकाए। उसने बताया था
میرے ہی ذہن سے نکل گیا۔ کہو کیا بات تھی؟ کوئی فائنینشیل پرابلم؟ وہ رکا، پھر ہاشم کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سنجیدگی سے کہنے لگا، 2 ماہ پہلے عدالت میں میرے پاس الیاس فاطمی آیا تھا۔ کون الیاس فاطمی؟ ہاشم نے نااہمی سے ابرو اٹھایا۔ البتہ فارس نے دیکھا، کرسی کی پشت پہ پھیلے اس کے ہاتھ کی انگلیاں اندر کو موڑی، یعنی کہ وہ چونکا تھا مگر چہرے سے ظاہر نہیں تھا۔ وارث کا باس، جس پہ مجھے شک تھا کہ اس نے وارث کو مروایا ہے۔ او یس فاطمی، نیب ڈائریکٹر، آئی سی، تو کیا تمہاری اس سے کوئی بات ہوئی؟ عام سے لہجے میں سوال کیا۔ ہاں، کچھ دیر کے لیے۔ اس نے کہا کہ وہ میرے ساتھ تعاون کرنے کے لیے تیار ہے، کیونکہ اسے ڈر ہے کہ میں باری باری اپنے ہر دشمن سے انتقام لے رہا ہوں، سو وہ نہیں چاہتا کہ اس کی باری بھی آئے۔ اسے اچانک سے تم سے خوف کیوں محسوس ہونے لگا ہے؟ ہاشم وہ قدر قریب ہوا۔ میں تمہیں بالکل پسند نہیں کرتا، نہ تم مجھے پسند کرتے ہو، مگر چونکہ یہ بات اس کو معلوم ہو چکی ہے تو تمہیں بھی بتا دیتا ہوں۔ اس نے گہری سانس لی۔ ڈاکٹر ایمن میری سائیکیٹرسٹ تھی، اس نے کورٹ میں میرے خلاف گواہی دی تھی، میں نے اس کا ہاسپٹل جلا دیا۔ ہاشم نے ابرو اٹھایا اور کرسی کی پشت سے بازو ہٹا کر قدرے آگے کو ہوا۔ حیرت برے چہرے پہ مسکراہٹ ابھری۔ ڈونٹ ٹیل می، لیکن جسٹس سکندر کی ویڈیو میں نے لیک نہیں کی تھی، میرا اس سے کوئی جھگڑا نہیں ہے، اس نے مجھے بری کیا تھا، مگر فاطمی کا خیال ہے کہ میں اس کے پیچھے بھی آؤں گا، اس لیے وہ مجھ سے تعاون کرنا چاہتا ہے تاکہ میں اس کو اور اس کے خاندان کو چھوڑ دوں۔ کیسا تعاون؟ اس نے کہا وہ مجھے اس شخص کا نام بتائے گا جس کے ہاتھوں اس نے وارث غازی کا سودا کیا تھا۔ دیٹس گڈ، تمہیں اس سے معلومات لینی چاہیے تھیں۔ ہاشم نے خوشی کا اظہار کیا۔ اس نے تمہارا نام لیا، کہا کہ تم نے مروایا ہے وارث کو۔ اسی بے نیازی سے ہاشم کو دیکھتے ہوئے وہ بولا،